हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप। मैं हूं आपका मोहम्मद आज़म समीर। दोस्तों, आज होगी है बारिश, लेकिन बारिश के बाद है जी थोड़ा सा हब्स और घुटन घुटन सी भी है। लेकिन आज मैं आपको एक ऐसी कंट्री की दास्तान आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं जिनकी हुकूमत का तख्ता उलट चुका है, यानी कि बांग्लादेश, जो कि 1971 से पहले पाकिस्तान का हिस्सा होता था। अब वो अलहदा कंट्री था और वो बहुत ही ज़्यादा तरक्की याफ्ता कंट्री था दोस्तों। उसकी इकॉनमी बढ़ रही थी, इवन दो कि इंडिया से भी ज़्यादा वो तरक्की कर रहा था। लेकिन क्या ऐसा हुआ कि अचानक ही 15 साल का इक़्तिदार, जो कि शेख हसीना वाजिद, जो कि वहाँ पे डिक्टेटर समझा जाता है उनको, उनके अचानक ही इस हुकूमत को उल्टा दिया गया और वो ख़त्म हो गई हुकूमत। और उसके बाद क्या हुआ दोस्तों कि एक फ़ौजी हुक्मरान जिसका नाम ज़िया था, उन्होंने आके ऐलान किया कि अब इस मुल्क को मखलूत हुकूमत से चलाएंगे, अबूरी हुकूमत से चलाएंगे। तो ये सारा कुछ कैसे हुआ, ये एक बहुत लंबी चौड़ी दास्तान है जो पिछले 10-12 दिन से रकम हो रही है। लोगों ने उसको डॉक्यूमेंट भी किया, बहुत अच्छा डॉक्यूमेंट किया। लेकिन मैं जो चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करूँगा, ये ऐसे हक़ाइक़ हैं जो कि बताए हैं लोगों ने, बहुत से लोगों ने बताए हैं, लेकिन अभी उस तरीके से नहीं बताए कि जिस तरीके से बता देना चाहिए था। पहली बात तो ये है कि दोस्तों, जो बांग्लादेश है वो छोटा सा कंट्री है। सुना पढ़ा लिखा ये जाता है, तकरीबन ढाका शहर में इतने सैलाब आते हैं कि तकरीबन 40,000 लोग जो हैं वो रक्षों के अंदर ही अपनी रात गुजारते हैं। और 5 किलोमीटर के अंदर अंदर कम से कम 10 से 12 पॉइंट्स तालाब ज़रूर आते हैं, यानी कि इतना सैलाब है। लेकिन उसके बावजूद भी उनकी जो गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज़ थी वो कुछ अच्छी भी थी, कुछ बुरी भी थी, लेकिन मुआशी तौर पर वो मुल्क तरक्की कर रहा था, बल्कि बहुत ज़्यादा तरक्की कर रहा था। और उनका जो टका है, जो उनकी करेंसी का नाम है, वो भी आए दिन आगे जा रहा था। हुआ कुछ यूँ दोस्तों कि उन्होंने कोटा सिस्टम बनाया हुआ था, यानी कि 1971 में जो लोग जिन्होंने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कह लें या अपनी आज़ादी के लिए जिन्होंने जंग में हिस्सा लिया था, उनके लिए उन्होंने नौकरियों का कोटा रखा हुआ था। और वो दर्जे बदर्जे तब्दील होता गया, उसको बैन भी कर दिया गया, लेकिन बाद में सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पे उसको दोबारा बहाल कर दिया गया। फिर इवन दो जिन्होंने जंग में हिस्सा लिया, उनके ख़ानदान के लोग और उसके अलावा उनके आगे पोते पोतियाँ, उनको भी इस हिस्से से नवाज दिया गया। 56% जो कोटा था वो उनको दे दिया गया, बाकी 46% मेरिट पे। और स्टूडेंट्स को ये बात बहुत ही बुरी लगी। उन्होंने कहा जी ये तो गलत बात है, जो लोग मेहनत करते हैं उनको मेहनत का सिला मिलना चाहिए। तो ये तो सरासर गलत बात हमारे साथ है जी, ज़्यादती। तो फिर इनकलाब अवामी लीग के ख़िलाफ़ उठा। अवामी लीग ये वो जमात है जिसकी सरबराह शेख हसीना वाजिद है, जो कि शेख मुजीबुर रहमान, जो कि बांग्लादेश के बानी हैं। 1971 में जब बांग्लादेश पाकिस्तान से जुदा हुआ था तो उन्होंने इस मुल्क को चलाया था। लेकिन उनके साथ भी कुछ इस तरह ही बुरा हुआ था कि उनके 3 साल के बाद उनको हिरासत में ले लिया गया था और उनके पूरे ख़ानदान को कत्ल कर दिया गया था। सिर्फ ये शेख हसीना वाजिद थी जो ज़िंदा बची थी, और वो भी इसलिए कि वो बाहर थी। तो अब सूरत हाल यूँ है कि शेख हसीना वाजिद, जिनको 45 मिनट दिए गए थे चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ की तरफ से कि भाई आप रिज़ाइन कर दें, उन्होंने 11,000 लोगों को गिरफ़्तार करवा दिया, 200-300 से ज़्यादा लोगों को मरवा दिया। कुछ ऐसे तालिब इल्म थे, एक तो मैंने भी वीडियो देखी है, तो आई वॉज़ रियली शॉक्ड कि किस तरह उनको बेईमाना तौर पे कत्ल किया जा रहा है। उन्होंने इस तहरीक को कुचलने की भरपूर कोशिश की, बल्कि बहुत ज़्यादा कोशिश की, लेकिन नाकाम हुई। 2-3 दिन पहले तो वो ये कह रही थी कि मैं ये सारी तहरीक को कुचल डालूंगी और सबको अंदर करवा दूंगी, ये कर दूंगी, वो कर दूंगी। बहुत से फांसियाँ भी दिलवाई इससे पहले जमात इस्लामी वालों को, लेकिन अवामी लीग का तख्ता उलट गया। उसकी वजह यह है कि उन्होंने बहुत ज़्यादा बेईमाना तौर पर जुल्म करना शुरू कर दिया और डिक्टेटरशिप की भी इंतहा कर दी, चूँकि वो भारत के ज़ेर असर थी। और ये वही भारत है जिसने उनको हमेशा पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उकसाया, और जिस तरह भारत अफ़गानिस्तान को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उकसाता है। लेकिन अब शेख हसीना वाजिद को यहाँ से जाना पड़ा, उसको मुँह की खानी पड़ी। और जो तलबा व तालबात थे जो अपना हक़ मनवा रहे थे, उनका हक़ आखिर मान लिया गया
اور اب وہ فرار ہو چکی ہیں بھارت میں. اس کے بعد شاید ان کو سیاسی پناہ مل جائے انگلینڈ کے لیے. یہ تو ہے نٹشل. لیکن دو چیزیں ایسی ہیں دوستو جو کہ بہت ہی پریشان کن ہے. پہلی چیز تو یہ، کیا یہ سارا کچھ پاکستان کے خلاف تھا؟ کیا یہ پاکستان کی وجہ سے ہوا؟ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میں دنیا میں 10-12 کنٹریز میں رہا ہوں. پاکستانی تنگ نہیں کرتے کسی کو، پہلے نہیں چھیڑتے، نہ کسی ملک کے خلاف کوئی گالی گلوچ کرتے ہیں. وی آر ریئلی اے پیسفل کنٹری. لیکن یہ جو بنگلہ دیش کے لوگ ہیں نا، ان میں نے بہت سے لوگ دیکھے ہیں باہر. یہ ناٹ آل آف دیم بٹ موسٹ آف دیم اور مے بی سم آف دیم. ان کو جو پڑھایا گیا سیلیبس میں وہ بہت ہی عجیب قسم سے پڑھایا گیا، اور وہ ہمیں پتہ نہیں کتنا بڑا دشمن سمجھتے ہیں، اپنا اتنا بڑا دشمن گردانتے ہیں کہ میں آپ کو کیا بتاؤں. اور ان کی جو شیخ حسینہ واجد ہے، 15 سال سے جو اقتدار پہ تھی، انہوں نے پاکستان کے ساتھ جو سلوک کیا، بہت سی کانفرنس میں انہوں نے پاکستان کا بوائیکاٹ کیا، بھارت کے پیچھے لگی رہیں. تو یہ سارا یہ نفرت پہ بیس تھا. کوٹا بھی غلط کام ہے نا، میرٹ پہ کام ہونا چاہیے. جو میرٹ پہ کام کرے، طلبہ و طالبہ جو بھی ہو، اس کو نوکری ملنی چاہیے. دوسری چیز جو اس میں تھی وہ یہ تھی دوستو کہ شیخ حسینہ واجد جو ہیں، جو کہ شیخ مجیب الرحمان کی صاحبزادی ہیں، ان کے جو باپ تھے جن کا نام شیخ مجیب تھا، ان کے مجسمے کو گرا دیا گیا دوستو. یہ ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے. یعنی کہ یہ وہ 1971 سے لے کر اب تک یہ جو درد تھا جو لوگوں کے اندر عوامی لیگ کے لیے جو نفرت تھی، حالانکہ عوامی لیگ بہت زیادہ تھی، اس لیے وہ بہت سارا سیٹوں سے جیتی بھی رہی شیخ حسینہ واجد. لیکن یہ جو درد تھا لوگوں کے اندر، دوسری جماعتوں کا، سیاسی کارکنوں کا جو دوسری جماعت سے تعلق رکھنے والے تھے، وہ یکدم پھوٹا. اور اتنا پھوٹا کہ دیکھ لیں انہوں نے ان کے کرین کے ساتھ ان کے مجسمے کو بھی وہاں سے گرا دیا. یہ بہت عجیب بات ہے دوستوں. میں مانتا ہوں کہ ایسے صورتحال میں بہت سے انقلاب بھی آتے ہیں، سارے معاملات ہوتے ہیں، لیکن جو آپ کے ملک کو جنہوں نے بنایا تھا آپ انہی کے ساتھ، خیر یہ ان کا ذاتی مسئلہ ہے، لیکن ہوا غلط تھا، اور اس غلطی کا خمیازہ بھی اب بھگت چکی ہوگی شیخ حسینہ واجد. تو یہ دو بڑی امپورٹنٹ باتیں تھیں. اس کے علاوہ بے ایمانہ قسم کا قتل، ظلم، یہ بربریت، یہ ساری سرعام رہی، اور طلبہ و طالبات بڑا پروٹیسٹ کرتے رہ گئے. خیر اب تو انہوں نے کہا جی محمد یونس صاحب ہیں جی، ان کے جی اکانومسٹ جو پیرس میں ہیں، ان کو بلوا لیا گیا ہے کہ وہ حکومت سنبھالیں. شاید وہ کریں یا نہ کریں، یہ ایک الگ میٹر ہے. لیکن ایک چیز یہاں پہ قابل دید وہ یہ ہے دوستو کہ چاہے بنگلہ دیش ہو یا چاہے کوئی اور کنٹری ہو، اگر کوئی بھی کنٹری اس میں کوئی بھی انٹرفیئرنس کرے گا یا انوالومنٹ کرے گا تو رزلٹ کچھ اسی قسم کے ہوں گے. یہ وہی بنگلہ دیش ہے جنہوں نے ہمیشہ بھارت کا ساتھ دیا اور بھارت کو کہاں سے کہاں تک سپورٹ کیا. یہ سارے لوگ جانتے ہیں، ساری دنیا جانتی ہے. ان کو یہ چاہیے تھا کہ پاکستان کے ساتھ اچھا سلوک کرتے، پاکستان کے ساتھ رہتے، پاکستان کے ساتھ تجارت کرتے، پاکستان کے ساتھ ویزا پالیسیز نرم کرتے. لیکن شیخ حسینہ واجد کو یہ چیز اچھی نہیں لگی، اور اس کا پھر رزلٹ آپ نے دیکھ لیا. تو دوستو یہ تو تھی آج کی ڈسکوری چھوٹی سی، اور آپ لوگوں سے بھی یہ گزارش ہے کوئی بھی کنٹری ہو کسی کے لیے کوئی نفرت نہ اگلے. کوشش کریں کہ اپنے کنٹری کو پروموٹ کریں، پیٹریٹ رہیں، زیادہ سے زیادہ اچھا کام کریں اس ملک کے لیے. آپ کسی بھی کنٹری سے ہوں، بینگ اے پاکستانی، آپ لوگوں کا یہ فرض ہے کہ پاکستان کی تعمیر و ترقی کے لیے دل کھول کے حصہ ڈالیں اور محنت کریں، مزدوری کریں، لیکن غلط کام نہ کریں، اور جہاں بھی رہیں پاکستان کو اچھے طریقے سے ریپرزینٹ کریں. تو ان باتوں کے ساتھ اپنا رکھیں خیال. مجھے دیں اجازت. تھینک یو سو مچ.